बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के, आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, गिधों की मुर्दाखोरी देखने का शौक। ये कॉलम 19 जून सन 2000 को शाया हुआ था। आइए सुनते हैं। 12 जून में जाहिद हुसैन फखरी की एक रिपोर्ट के मुताबिक कराची के समाजी और मजहबी हलकों ने नाम नहाद शहरी तंजीम के गैर मुस्लिम रहनुमा अरशद कावजी से कहा है कि वो अफगान कौंसलेट में मस्जिद के क़याम की मुखालफत करने के बजाय महमूदाबाद के इलाके में वाक़ पारसियों की आखिरी रसूमात की मकाम पर वाक़ टावर ऑफ पीस की बैरून शहर मुंतकिली के लिए इक़दाम करें, जो पाक फ़ज़ाइया के तैयारों की हिफाजत के लिए ख़तरा है। मजहबी और समाजी हलकों के मुताबिक पारसियों के टावर ऑफ पीस से, जहाँ पारसियों के मरने के बाद गिधों और चीलों के लिए फेंक दिया जाता है, चंद फरलांग फासले पर पाक फ़ज़ाइया का एक बड़ा फैसल बेस मौजूद है, जहां हर वक्त पाक फ़ज़ाइया के तैयारों की आमदोरफ्त का सिलसिला जारी रहता है, वगैरह वगैरह। मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए जो जगह मखसूस की जाती हैं, उनके तक़द्दुस के बारे में दो राय नहीं हो सकती है, लेकिन इन जगहों की सबसे बड़ी खुसियत ये होती है, ये होनी चाहिए कि वो हर कसर नाकस के मुआयने के लिए खुली हों। मसलन आप मुसलमानों की मस्जिद को देखिए, कोई गैर मुस्लिम भी किसी भी वक्त तक़द्दुस की ज़ाहिरी अमाल की पाबंदी के साथ, यानी जो सातर लिबास वाला हो, किसी भी मस्जिद में दाखिल हो सकता है और मस्जिद के कोने कोने को देख सकता है। इसी तरीके से मुसलमानों की आखिरी आराम का कब्रिस्तान, वहाँ भी हर शख्स बिला लिहाज मजहब तदफीन के तमाम मराहिल का मुआयना अपनी आंखों से कर सकता है। बहरहाल चंद मज़ाहिब ऐसे हैं जिनमें ज़रतुश्त यानी पारसी मजहब की खुशियत के साथ काबिल ज़िक्र है, जिनका इबादत खाना और आखिरी आराम का सब कुछ गैर पारसियों से इंतहाई पोशीदा रखे जाते हैं। ऐसे ही बातिनी और मखफरी मामलात को देखकर लोग कहते हैं कि कुछ तो है जिसकी कि पर्दादारी है। बहरहाल इस अफवाह का सबब कुछ भी हो, लेकिन जो बात जाहिर है वो ये कि जो चीज़ जितनी पोशीदा रखी जाएगी, उसके देखने की ख्वाहिश भी उतनी ज़्यादा शदीद लोगों में होगी। आज से तकरीबन 200 साल पहले 1802 में हिंदुस्तान के शहर मालवा में लुत्फुल्लाह नामी एक साहब पैदा हुए। बचपन ही में वो यतीम हो गए थे, लेकिन इंतहाई गुर्बत और उसरत के आलम में उन्होंने अपनी तालीम की तरफ हमेशा तवज्जो मरकूज़ रखी। माश के लिए उन्होंने अंग्रेज़ों को उर्दू फ़ारसी पढ़ाने और उनकी मुंशीगीरी करने का पेशा अख्तियार किया। मौके से फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने खुद भी अंग्रेज़ी पढ़ डाली और इसमें बहुत अच्छी इस्तेदाद हासिल कर ली। गुजरात, महाराष्ट्र और सिंध के इलाके इनकी जोरानगाह रहे। आगरे और दिल्ली के अलावा इन्होंने लंदन का सफ़र भी किया। लुत्फुल्लाह ने अंग्रेज़ी ज़बान में अपनी खुदनविश्त लिखी, जो अंग्रेज़ी ज़बान में किसी हिंदुस्तानी की और किसी मुसलमान की यकीनन पहली खुदनविश्त है। ये किताब पहली बार 1857 में लंदन से शाया हुई थी। इस किताब की दिलचस्प तफसीलात से क़तई नज़र हम इस कॉलम में लुत्फुल्लाह साहब का सिर्फ वो तजर्बा बयान करते हैं जो उन्हें पारसियों के कब्रिस्तान के सिलसिले में हुआ था। अपने एक मुहिमाती सफ़र के दौरान जब वो सूरत हिंदुस्तानी गुजरात पहुँचे तो लिखते हैं, मुझे बड़ा शौक़ था कि मैं कोहरों यानी पारसियों के कब्रिस्तान को अपनी आँखों से देखूं। मुझे मालूम हुआ था कि शहर के नज़दीक बहुत से ऐसे कब्रिस्तान मौजूद थे। मैंने एक रोज़ सुबह वहाँ जाने की तैयारी की। मेरे मुअज़्ज़िन दोस्त ने, जिसके साथ लुत्फुल्लाह साहब ठहरे हुए थे, मुझे मना किया कि ऐसा नहीं करना, ये हमाकत है, क्योंकि हर कब्रिस्तान के पास एक पारसी पुरोहित बतौर संतरी तैनात होता है। अगर कोई शख्स इस जगह की बेहुरमती करता हुआ, यानी उसे छूने या इसके अंदर जाने की कोशिश करता हुआ पकड़ा जाए, तो उसे यकीनन कत्ल कर दिया जाएगा या बहुत सख्त सज़ा दी जाएगी। अपने दोस्त की इस तंबीह से मेरा शौक़ घटने के बजाय और बढ़ गया और मैंने कहा, कुछ भी हो मैं इसे देखूंगा ज़रूर। जब मेरे दोस्त ने महसूस किया कि मैं इस काम पर तुला हुआ हूँ, तो उसने मुझे शाम तक इंतज़ार करने के लिए कहा, जब वो खुद भी मेरे साथ मेरी मदद के लिए जाएगा। लिहाजा हम शाम को रवाना हुए। शहर के मशरक़ी फाटक से कोई 1 मील के फासले पर गए, जहां हमें बहुत से अकहरे मीनार नजर आए, जिनकी दीवारों पर बेशुमार बदसूरत गिद्ध बैठे हुए थे, जो सर से सीने तक बेबाल पर थे। हम इस खतरे के पेश नज़र एक दरख्त के नीचे ठहर गए कि कोई पुरोहित या इधर से गुजरने वाला कोई चरवाहा या कोई दूसरा राहगीर हमें न देख ले। जब मुनासिब वक्त आ गया तो अपने दोस्त को दरख्त के नीचे छोड़कर मैं मीनार की तरफ बढ़ा, ताकि अपने शौक़ तजस्सुस की तशफ़ी कर सकूं। मेरे दोस्त ने मुझसे कहा था कि वो पूरी तरह होशियार रहेगा, अगर किसी को करीब आते देखेगा तो खास कर मुझे ख़बरदार कर देगा
اور میں اسے خطرے کی نشانی سمجھ کر الٹے پیروں بھاگ لوں گا اور دست کی جانب آ جاؤں گا۔ اس مشورے پر شکریہ ادا کرتے ہوئے میں اپنی منزل مقصود کی جانب بڑھا۔ 1 منٹ میں وہاں پہنچ گیا۔ چند سیڑھیاں چڑھ کر میں پھاٹک کے پاس پہنچ گیا۔ چونکہ پہاڑوں اور درختوں پر چڑھنے کی مجھے مہارت حاصل تھی، لہذا میں بہت آسانی کے ساتھ دیوار پر چڑھ گیا، جہاں اندرونی حصے میں مجھے ایک خوفناک منظر دکھائی دیا۔ بہت سے انسانی ڈھانچے، کچھ سالم حالت میں، کچھ ٹکڑے ٹکڑے کفن کی دھجیوں میں غلط سلط وہاں پڑے ہوئے تھے۔ ان میں سے کچھ تو اوپر دمدمے ہی پر پڑے ہوئے تھے اور بعض لاشیں درمیانی گڑھے میں گر چکے تھے۔ وہاں کی تیز اور ناقابل برداشت بدبو 5 منٹ کے لیے بھی مجھے وہاں ٹھہرنے نہیں دے رہی تھی، لہذا میں تیزی سے نیچے اترنے لگا۔ بدقسمتی سے میرے ہاتھ دیوار کی اوپر کے حصے سے چھوٹ گئے اور میرے پیروں کی ایڑیاں تالے پر سالہ تراشی کرتی رہ گئیں۔ میں عمارت کے اگلے حصے پر گرا، میرا سینہ دیوار سے چھلنی ہو کر زخمی ہو گیا۔ میرے گرنے کی آواز اور تالی کی کڑکڑاہٹ نے پارسی نگران کو جو اپنی چھوٹی سی کوٹری میں سویا ہوا تھا جگا دیا۔ اس کی کوٹری مجھ سے کوئی 200 گز کے فاصلے پر تھی۔ وہ بہت خوفناک انداز میں بھاگتا ہوا میری طرف آیا۔ اس کے منہ سے لعنتی ملامتی کلمات اور بری بری گالیاں نکل رہی تھیں۔ اس کے ہاتھ میں ایک لمبی سی لاٹھی تھی، ساتھ ہی میں لوگوں کی مدد کے انداز میں پکار بھی رہا تھا جیسے ڈاکو اسے قتل کرنے والے ہوں۔ نگران کی اس آواز اور میرے دوست کی کھانسی بیک وقت اس طرح آئی کہ میں درخت کی جانب بھاگ پڑا ہوا۔ یہاں پہنچ کر ہم دونوں کو اندازہ ہوا کہ بیچارہ نگران ایک بوڑھا آدمی تھا جس کے سب دانت ٹوٹ چکے تھے۔ وہ کمزور اور نصف اندھا تھا، یا اسے توندی کی شکایت تھی، کیونکہ وہ بجائے ہماری سمت آنے کے بالکل مختلف سمت میں دوڑ رہا تھا۔ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد وہ اپنی زمین لاٹھی پر بھی مارتا اور اس طرح لعنت ملامت کرتا گویا اس کے تمام اعضاء کی قوتیں اس کی زبان میں آ گئی ہوں۔ چونکہ کوئی شخص اس کی مدد کو نہیں آیا، لہٰذا ہم سکون کے ساتھ واپس ہو گئے۔ بہرحال ہم نے یہ دیکھا کہ وہ بوڑھا شخص اسی پھاٹک کی طرف دوڑ رہا ہے جدھر سے ہم داخل ہوئے تھے، تو ہم دوسرے پھاٹک سے بغیر کسی پریشانی کے باہر نکل گئے اور گھر واپس آ گئے۔ میں نے عرق گلاب میں مردار سنگ ملا کر اپنے سینے کے زخم کو خوب دھویا اور جلد ہی مجھے آرام ہو گیا۔ لطف اللہ کی خود نوشت سے یہ اقتباس محض تفنن طبع کے لیے دیا گیا ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ پارسیوں کو محمود آباد سے اپنے مردہ خانے کی منتقلی پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ اسے بلا وجہ انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ منتقلی کی اس تجویز کا واضح سبب یہ ہے کہ پارسی اپنے مردہ خانے عموماً شہر سے باہر بناتے ہیں تاکہ وہاں نہ گدھوں کو مداخلت کا خطرہ ہو، نہ گدھوں کی مداخلت کا خطرہ ہو۔ محمود آباد کا مردہ خانہ بھی جب بنایا گیا تھا تو کراچی شہر کی آخری انسانی بستی کینٹ اسٹیشن سے تقریباً 4-5 میل کے فاصلے پر تھا، لیکن اب یہ مردہ خانہ عین قلب شہر میں آ چکا ہے، تو پھر اس میں کیا حرج ہے کہ پارسی اپنی مذہب کی تقدسی کی خاطر اسے کراچی شہر سے باہر کسی ایسی جگہ منتقل کر دیں جہاں مستقبل میں بھی کسی بستی بسنے کا کوئی امکان نہ ہو۔ یہاں یہ بات بھی ذہن نشین ہونی چاہیے کہ مسلمانوں کی مسجدوں کی طرح جسے ایک بار بنانے کے بعد اسے وہاں سے ہٹایا نہیں جا سکتا، پارسیوں کے یہاں اس قسم کی کوئی شرط نہیں ہے، لہٰذا یہ تجویز ان کے لیے نہ صرف مذہبی لحاظ سے موضوع ہے بلکہ مفاد عامہ کے عین مطابق بھی ہوگی۔ اور مفاد عامہ کا خیال رکھنا تو پارسیوں کے 3 مذہبی اصول یعنی پندار نیک، گفتار نیک اور کردار نیک کا سب سے اہم تقاضا ہے۔ جہاں تک پاک فضائیہ کے آنے جانے والے جہازوں کو چیلوں اور گدھوں سے خطرے کا خیال ہے، تو اس کا آسان سا حل یہ ہے، اور اس پر پارسیوں کو بھی غالباً کوئی اعتراض نہیں ہوگا، کہ فضا میں وقفے وقفے سے گولیاں چلائی جائیں تاکہ اس قسم کی فالتو چیلیں جنہیں کوئی مذہبی تقدس حاصل نہیں ہے گھبرا کر وہاں سے غائب ہو جائیں۔ گدھ تو پہلے ہی اس پناہگاہ کے اندر رہتے ہیں، اس طرح مردہ خانے کے باوجود فضائیہ کے جہازوں کو کوئی خطرہ نہیں رہے گا۔ کالم آپ سن رہے تھے گدھوں کی مردہ خوری دیکھنے کا شوق، یہ شائع ہوا تھا 19 جون سن 2000 کو۔ اسے تحریر کیا تھا شامل فاروقی صاحب نے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔